तमाम देखने और सुनने वालों को शिमरेज खान का सलाम। दोस्तों, मैं हमेशा से ये कहता चला आ रहा हूं कि इमरान खान साहब ना तो एक लीडर हैं और ना एक सियासतदान है। वो एक पॉपुलर इंसान है, लेकिन पॉपुलैरिटी एक लीडर होने का या एक सियासतदान होने का बुनियादी क्राइटेरिया नहीं है। क्योंकि अगर पॉपुलैरिटी की वजह से आपने किसी को लीडर बनाना है या सियासतदान बनाना है, तो मेरे ख्याल में हरीम शाह इमरान खान से ज्यादा पॉपुलर हैं। वो हरीम शाह जिनकी ठोकरों से इमरान खान के दौरे हुकूमत में पार्लियामेंट के दरवाजे खुला करते थे, आप उनको लीडर बना दें। या आजकल टिक टॉक पे मिस्टर पतलो बहुत मशहूर हैं, उसके पास जो फॉलोअर्स हैं वो मिलियंस में हैं। आप मिस्टर पतलो को पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बना दें या उसको पाकिस्तान का लीडर बना दें। इमरान खान साहब मेरे ख्याल में अपने किए की सजा भुगत रहे हैं। आज साइफर केस का फैसला आ गया। साइफर केस में इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल की सजा सुनाई गई और इनको साथ में राइट ऑफ अपील भी दे दिया गया है कि आप हाई कोर्ट में जाके अपील कर सकते हैं। लेकिन आपको याद होगा 2017 में भी एक उस वक्त के वजीर आजम के खिलाफ फैसला आया था, उनको राइट ऑफ अपील भी नहीं दिया गया था, क्योंकि वो फैसला डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट से आया था। और सुप्रीम कोर्ट के जो भी फैसले होते हैं उनको लोअर अदालतें जो हैं वो अप होल्ड करती हैं। 99.9% चांसेस होते हैं कि वो अप होल्ड करती हैं, वो उनके खिलाफ नहीं जाती। लेकिन इमरान खान साहब खुशकिस्मत हैं कि उनको अभी हाई कोर्ट में वो जाके अपील कर सकते हैं, उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट में भी जाकर अपील कर सकते हैं। यानी उनके पास अभी 2 चांसेस हैं। इमरान खान की हटदर्मी, इमरान खान की सियासत से दूरी और इमरान खान में लीडरशिप का फुकदान इस कदर है कि उन्होंने ना अपना कुछ छोड़ा है और ना अपनी पार्टी का कुछ छोड़ा है। इमरान खान साहब अगर लीडर होते, अगर सियासतदान होते, तो वो बाकी की पार्टियों के साथ मिलकर बैठ जाते और एक प्लान बनाते कि यार हमारा मुल्क जो है वो पीछे क्यों है। अगर वो सच्चे लीडर हैं, अगर वो अच्छे लीडर हैं, अगर वो बेहतरीन लीडर हैं, तो वो पार्टी के साथ, बाकियों की पार्टियों के साथ बैठते और कहते यार मुझे पाकिस्तान की फिक्र है। आप जो कुछ भी हो, आपने पास्ट में जो कुछ भी किया वो आप जाने, आपका काम जाने, कोर्ट जाने, केस जाने या खुदा जाने, लेकिन अभी मैं वजीर आजम हूँ, आप मेरे साथ बैठो और मुल्क के मसाइल हल करने के लिए एक प्रॉपर लाया अमल बनाओ। लेकिन नहीं, इमरान खान साहब को जब इक़्तिदार मिला, और इक़्तिदार वो ऐसे मिला कि आप सबको पता है कि वो कैसे मिला। वो जनरल ज़हीरुल इस्लाम, जनरल पाशा, जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद की मेहरबानियों, साकिब नस्सार और उमर अता बंदयाल जैसे जजेस की वजह से इक़्तिदार मिला। वगरना वो पॉपुलर उस वक्त भी बहुत थे, लेकिन उनको वोट नहीं मिल रहे थे। जब उनको इक़्तिदार मिल गया तो वो एक अजीब से नशे में आ गए। उनको यकीन माने मुल्क के साथ कोई जरा भी हमदर्दी नहीं थी। अगर उनको मुल्क के साथ जरा सी भी हमदर्दी होती तो बाकी की लीडरशिप, बाकी पार्टियों की लीडरशिप के साथ बैठते और मिलकर मुल्क को चलाने के लिए लाया अमल बनाते। लेकिन वो जो ही इक़्तिदार में आए, वो इक़्तिदार के नशे में धुत थे। उन्होंने हर किसी को पकड़कर जेल में डाला, हर किसी को चोर और डाकू, वही जो वो अपोजिशन में बैठ के तकरीरें करते थे, वही तकरीरें उन्होंने गवर्नमेंट में आने के बाद करनी। तो मेरा इसलिए ये मानना है कि इमरान खान साहब ना कोई लीडर हैं और ना कोई सियासतदान है। वो बस एक पॉपुलर इंसान है और उनकी पॉपुलैरिटी की बहुत सारी वजूहात हैं। वो पॉपुलैरिटी की जो है उन वजूहात में उनका 92 का वर्ल्ड कप जीतना, उनका चंदा मांग कर शौकत खानम का अस्पताल बनाना वगैरह वगैरह ये शामिल है। लेकिन आप देखिए कि साइफर केस असल में एक ओपन एंड शट केस था। केस क्या था कि असद मजीद जो है वो डोनाल्ड लू से मिलने जाते हैं। असद मजीद डोनाल्ड लू से एक गिला करते हैं कि मैं 2 साल की मुद्दत अपनी मुलाजमत पूरी करने के बाद यहाँ से जा रहा हूँ और इस अफसोस के साथ जा रहा हूँ कि आपने इमरान खान साहब की सदर जो बाइडन से बात नहीं करवाई। जवाब में डोनाल्ड लू ने इमरान खान की वो तमाम तकरीरें, वो जज्बाती नारे, वो अमेरिका के खिलाफ वो प्रोपेगेंडा असद मजीद के सामने टेबल पर रख दिया और कहा बताओ इन हालात में मैं कैसे जो बाइडन से कहता कि वो इमरान खान से बात करें। बस इतनी सी टोटल बात थी, जिसके बाद डोनाल्ड लू ने कहा कि हाँ अब इमरान खान साहब के खिलाफ एक अदम एतमाद की तहरीक आ चुकी है। अगर वो अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है और उसके वजह से कोई नया प्राइम मिनिस्टर आता है तो हम पाकिस्तान से दोबारा ताल्लुकात बनाने का सोचेंगे।
اب اس میں نہ تو کوئی سازش تھی، نہ کوئی مداخلت تھی، اس میں کچھ بھی نہیں تھا. بیسیکلی یہ ایک سمپل ڈسکشن تھی دو بندوں کے درمیان، جس کا جب عمران خان صاحب کو پتا چلا تو انہوں نے اس کو ایک سازش بنا لیا. وہ اس سازش کو عوام میں لے کر گئے اور عوام میں جا کر ایک پیپر لہرا دیا کہ یہ ہے امریکہ کی سازش، مجھے امریکہ نکلوانا چاہتا ہے. چونکہ اس وقت انہیں یہ پروپیگنڈا سوٹ کرتا تھا، انہیں لگتا تھا کہ میں اس بات کو اگر اچھالوں گا تو عوام زیادہ سے زیادہ میرے ساتھ آئے گی، چونکہ پاکستانی عوام تو ویسے بھی امریکہ کے خلاف ہے. اور ایسا ہی ہوا، عوام ان کی طرف دوڑ پڑی، بغیر سوچے سمجھے، بغیر سائفر کو دیکھے، بغیر سائفر کی حقیقت جانے عوام ان کی طرف دوڑ پڑی. اور پھر ایک افراتفری کا عالم تھا جو ملک میں کریٹ ہوا. عمران خان صاحب اگر چاہتے تو وہ آرام سے اپوزیشن میں بیٹھ سکتے تھے، اپوزیشن کر سکتے تھے اور الیکشن کی ڈیٹ مانگ سکتے تھے اور الیکشن یقین مانے ہو جاتے. کیونکہ پی ایم ایل این میں اتنا وہ جگرا نہیں تھا اس وقت، جو ملک کی اس وقت کی صورتحال تھی کہ وہ ملک کو سنبھال سکے، تو الیکشن یقیناً ہو جاتے. لیکن عمران خان صاحب نے ایک 15-20 میٹر کا جمپ لینا جو ہے وہ گوارا کیا، لیکن اپوزیشن میں بیٹھنا گوارا نہیں کیا. آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھنے کی بجائے اپنی کرسی واپس لینے کے لیے انہوں نے اپنی 4 حکومتیں قربان کر دی. 4 صوبائی حکومتیں انہوں نے KPK کی حکومت، پنجاب کی حکومت، گلگت بلتستان کی حکومت، کشمیر کی حکومت انہوں نے قربان کروا دی، صرف اس لیے تاکہ وہ وزیر اعظم بن سکے. اب آپ بتائیے، خود غرضی کی انتہا ہے. اور دوسری طرف منافقت کی انتہا آپ دیکھیے کہ وہی ڈونلڈ لو جب KPK کے دورے پر آتا ہے اور KPK گورنمنٹ کو 36 گاڑیوں کا تحفہ دیتا ہے، تو عمران خان صاحب کی حکومت ہنس کر وہ 36 گاڑیوں کی چابیاں قبول کرتی ہے اور پھر بھی باہر جا کر یہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت جو ہے وہ امریکہ نے گزاری. یعنی آپ جلسے میں کھڑے ہو کے آپ عوام میں جا کے امریکہ کو للکارتے ہیں، لیکن دوسری طرف جس شخص کی وجہ سے للکارتے ہیں وہ آپ کو آ کے 36 گاڑیوں کا تحفہ دیتا ہے اور آپ ہنس کر قبول کر لیتے ہیں اور آپ ایک لفظ تک نہیں کہتے. یعنی منافقت کی انتہا دیکھیں. اور عمران خان صاحب کی خود غرضی کی انتہا یہ دیکھیے کہ ایک اپنی کرسی کے لیے انہوں نے 4 حکومتیں قربان کر دی. خود غرضی کی انتہا یہ دیکھیے کہ جب ان کو اپنی پارٹی کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ڈائی ہارڈ ورکرز کی ضرورت تھی تو انہوں نے اکبر ایس بابر، فوزیہ قصوری اور حفیظ اللہ نیازی جیسے ڈائی ہارڈ ورکرز کو استعمال کیا. اور استعمال کرنے کے بعد آج ان کا نام لیوا کوئی نہیں ہے. اس کے بعد جب ان کو اقتدار کی مسند پر بیٹھنا تھا تو انہوں نے جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید اور جنرل پاشا کی گودی میں بیٹھنا گوارا کر لیا. اور جب ان کو اب لگتا ہے ان کو کہ اب جو وکیل ہیں وہ ان کو فائدہ دے سکتے ہیں، چونکہ وکیلوں کے خلاف کوئی ہاتھ نہیں ڈالے گا، اور اگر کسی نے ڈالا تو یہ وکیل سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ایک بار پھر سے ریاست کے خلاف بغاوت کے چانسز بن رہے ہیں. یعنی یہ اتنے خود غرض ہیں عمران خان صاحب کہ آپ کچھ بھی آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ نعیم الحق جیسے ان کے بہترین دوست اور ساتھی بانی اراکین میں سے تھے، ان کے جنازے میں بندہ نہیں گیا. یار اب ایسے بندے سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ یہ اتنا خود غرض انسان اور اتنا مطلب منافق قسم کا انسان ہے کہ یہ کلثوم نواز جب فوت ہوئی تو اس نے ایک فون تک نہیں کیا. بے نظیر کے نہ تو جنازے میں گیا، نہ آج تک اس کو فون کر کے کسی کے ساتھ اس نے اس کا افسوس کیا. آپ اسے اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا جاہل قسم کا انسان ہے جس کو جنرل باجوہ، جنرل فیض، ظہیر الاسلام، ثاقب نثار اور عمر عطا بندیال جیسے لوگوں نے اس پاکستانی عوام پر مسلط کر دیا تھا. اور اب اس کا خمیازہ پاکستان بھگت رہا ہے. یقین مانیں 2017 والی پوزیشن میں پاکستان کو واپس لے جانے کے لیے اب اگلے 10 سال پھر سے کام کرنا پڑے گا، پھر جا کر 2017 کی پوزیشن پہ جائے گا. تاریخ کا سب سے سٹیبل پاکستان ان کو ملا تھا. ان کو چاہیے تھا کہ یہ اس سٹیبلٹی کو آگے بڑھاتے، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے آ کے تو فلانا چور ہے، فلانا ڈاکو ہے، اس کو پکڑو، اس کو پکڑو، اس کو جیل میں ڈالو، اس کو جیل میں ڈالو. اور آج سچویشن یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں 10 سال کی سزا ہو گئی ہے. اور یقین مانیں اسی طرح جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. مجھے نہیں پتا، یا بہت سارے لوگوں کو میری طرح سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کیس کو اتنا لٹکایا کیوں جا رہا ہے. یعنی ایک ایسا کیس جس میں 29 اسرائیلی کمپنیوں کی فنڈنگ ثابت شدہ ہے،
बैंक स्टेटमेंट से और अकाउंट से ये साबित हो चुका है कि 29 इजरायली कंपनियों ने इनको फंडिंग की है। अब इसमें रहता क्या है, इस केस में क्यों सजा अभी तक नहीं हो रही, ये भी यकीन माने अदालतों का अभी तक लिहाज है, एस्टेब्लिशमेंट का अभी तक लिहाज है इमरान खान साहब पर कि उन्होंने अभी तक वो केस या उस केस का फैसला नहीं किया। अगर वो जब उस केस का फैसला होता है तो यकीन माने इमरान खान तो दूर की बात, ना पीटीआई रहेगी, ना पीटीआई का कोई वर्कर रहेगा और ना इमरान खान साहब रहेंगे। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को जरूर फॉलो और सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा सोशल मीडिया के ताल्लुक कायम और मजबूत रहे। बहुत शुक्रिया।